बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन, मैं हूँ कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में महान होरोस्कोप के साथ। आज हम बात करने वाले हैं जेमिनी के ऊपर, बुर्ज जोज़ा के ऊपर। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। सबसे पहले हम जेमिनी के ओवरऑल मई के जायचे के ऊपर बात करेंगे कि जनरल व्यू इसमें क्या आ रहा है। इस महीने में आपके लिए क्या चीज़ें बेहतरी की जानिब हैं और क्या मसाइल हैं। ये महीना मिला जुला रहेगा, बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी भी होंगी, बहुत सारी नेगेटिविटी का सामना भी होगा, मगर आपको अपने काम के ऊपर फोकस करना होगा। अपनी तवज्जो अपने काम के ऊपर करनी होगी। अपने करियर के हवाले से ख़ानदानी मामलात के ऊपर भी तवज्जो करनी होगी, पर्सनल ज़िंदगी के ऊपर भी फोकस करना होगा। और मकामी लोगों के जिस जगह आप रह रहे हैं, जहाँ आप रहन सहन है जिस इलाका में भी, उन लोगों के साथ कुछ मुआशी चैलेंजेस का सामना हो सकता है और कुछ फंड्स के लिए मामलात जो हैं, इलाकाई कामों के लिए मसाइल हो सकते हैं। कुछ चीज़ें सफ़र भी हो सकता है, ट्रैवलिंग भी करनी पड़े, तो उस दौरान थोड़ी सी चीज़ें आपको फ़ायदेमंद भी होंगी। अपने मुल्क के अंदर अंदर सफ़र करना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अच्छा जी, उसके बाद आपके कारोबारी मामलात के ऊपर बात करें तो कारोबारी मामलात बहुत बेहतरी की जानिब होंगे। कुछ पुरानी कारोबारी परेशानियां जो हैं वो आपकी दूर हो जाएंगी। इस दौरान बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी, बहुत सारे अच्छे लोग आपके साथ जुड़ेंगे, बहुत सारे लोगों के साथ सेटिंग होगी। कारोबार के ऊपर साजगार मौके मिलने की कभी उम्मीद है। और उसके बाद आपकी काफ़ी सारी जो ख्वाहिशात थी वो पूरी हो सकती हैं। कुछ मामलात आपके अल्लाह ताला की जानिब से बेहतरी की जानिब होंगे, मगर इस दौरान थोड़ी सी एहतियात करनी है। अल्लाह ताला से अपना राब्ता जोड़े रखना है। नमाज की पाबंदी करें, कुरान करीम की तिलावत करें, मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद व सलाम पढ़ते रहना चाहिए। हर लम्हा ज़िक्र मुस्तफ़ा से जुड़े रहना चाहिए। और इस दौरान थोड़ी सी शादीशुदा ज़िंदगी में भी जो है तनाव चल रहा था, जो मसाइल चल रहे थे, उनमें कुछ बेहतरी आएगी। हो सकता है बैरून मुल्क के जो मामलात आपके चल रहे थे वो भी बेहतरी की जानिब हों। और इस दौरान हो सकता है आपको पहले से ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े अपने अहदाफ को हासिल करने के लिए, अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए। मगर इस दौरान थोड़ी सी गफलत, थोड़ी सी लापरवाही कुछ मसाइल जन्म दे सकती है। तो सबसे बेहतर है कि कुरान करीम की तिलावत करें, नमाज पढ़ें, मोहम्मद वाले मोहम्मद पर दुरूद व सलाम पढ़ें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। सबसे पहले जेमिनी ख़वातीन व हज़रात के कैरियर के ऊपर अगर हम बात करें तो कैरियर के हवाले से ये महीना उतार चढ़ाव से भरा हुआ है। आगाज़ में कुछ नेगेटिविटी का सामना हो सकता है राहु की जानिब से, क्योंकि राहु और मार्स और मरकरी का मिलाप जो है वो थोड़ा सा माइंड के अंदर नेगेटिविटी क्रिएट करेगा। मनफी असरात पैदा होंगे, बोलचाल रवैयों के ऊपर असरअंदाज होंगे, थोड़ी सी लड़ाई झगड़े होने का एलिमेंट भी है। तो थोड़ी सी अपने जुमलों के ऊपर फोकस करें, अपने जुमलों के चुनाव को बेहतर करें, लड़ाई झगड़े से इज्तनाब करें और कोशिश करें कि अपने बड़ों की रिस्पेक्ट करें, बड़ों से रहनुमाई लें, बड़ों की बातों को समझें और उसके बाद इन तनाज़ात को आगे ना बढ़ने दें। अगर कुछ तनाज़ात जन्म लेते हैं कारोबारी, नौकरी के हवाले से, ऑफिस के हवाले से, किसी भी ऐसे प्लेटफॉर्म से, तो आपको इनमें अपने बड़ों के साथ मुशावरत करनी चाहिए, बड़ों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और उसके बाद बहुत सारी परेशानियां जो हैं वो ख़त्म हो सकती हैं। अगर आप अपना कारोबार कर रहे हैं तो उसके हवाले से ये महीना आपके लिए बेहतर रहेगा। आपकी आमदनी में भी इजाफा होगा, आपके मामलात जो हैं वो पहले से बेहतर होंगे। ट्रेड के हवाले से तो ये बेहतर रहेगा, मगर तरक्की की राह तो खुलेगी, मगर इस दौरान नजर बद के असरात लगने के चांसेस हैं। तो अपना राब्ता रब से मजबूत करें, कुरान करीम की तिलावत करें, मोहम्मद वाले मोहम्मद पर दुरूद व सलाम पढ़ें और अच्छे लोग, मुअज़्ज़ज़ लोगों के साथ तामन करें, उनके रिलेशन से बेनिफिट उठाएं। ये वक्त उनसे फ़वाइद लेने का वक्त है और नए लोगों को अपने साथ शामिल करें, आज शामिल करके आगे बढ़ें और ये वक्त आपके कारोबार के लिए बहुत साजगार है, बहुत सारे समरात लेकर आएगा।
اچھا جی، اگر اس کے بعد اگر ہم بات کریں آپ کے مالی معاملات کے اوپر، تو مالی معاملات میں بھی یہ مہینہ آغاز میں تو سازگار ہوگا، کیونکہ آپ کے 11ویں گھر میں جوپیٹر جو ہے بیٹھا آپ کو سپورٹیو انرجی دے گا. سپورٹیو انرجی کی وجہ سے آپ کے معاشی حالات جو ہیں مضبوط ہوں گے، مختلف طریقوں سے آمدنی بڑھے گی، کاروبار بڑھے گا، اور نوکری اگر آپ کر رہے ہیں تو وہاں پہ بھی صورتحال بہتر ہوگی، وہاں سے اچھی سیلری ملنے کی چانسز ہیں، کچھ وہاں پہ پرائز مل سکتا ہے، وہاں پہ آپ کی ورکنگ کے لحاظ سے آپ کو سراہا جا سکتا ہے، وہاں سے آپ کو کوئی ایوارڈ یا کوئی انعام و کرام ملے گا. تو ماضی میں اگر آپ اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کرتے رہے ہیں تو وہاں سے بھی اب قوی چانسز ہیں، قوی امکانات ہیں کہ آپ وہاں سے جو ہے ثمرات حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، وہاں سے فائدے آپ کو میسر ہوں گے. تھوڑا سا اس مہینے میں آپ نے اپنے اخراجات کو کنٹرول میں کرنا ہے، اپنے اخراجات کو بیلنسڈ کر لیں، ترتیب سے دیں، تاکہ آپ اپنے اخراجات کو جب قابو میں کریں گے تو مالی دوسری جانب سے مالی پریشانیوں میں جو ہے بھی نہیں ہوں گی، تاکہ ترتیب سے کوئی بھی کام ہے وہ نظم و ضبط سے اگر کیا جائے تو مسائل سے بچا جا سکتا ہے. کیونکہ 19 مئی کو وینس بھی موو ہوگا، 14 مئی کو سن بھی موو ہوگا، تو اس کے اثرات بھی آئیں گے. ہو سکتا ہے آپ کے اخراجات میں اضافہ ہو، تو ان اخراجات کو بیلنسڈ کرنے کے لیے پہلے دن سے ہی پلان کرنی چاہیے، منصوبہ بندی کرنی چاہیے، تاکہ آپ ان اخراجات کو کنٹرول کر سکیں، ان اخراجات کو بہتری کی جانب لے جا سکیں. کیونکہ زحل جو ہے، سیٹرن جو ہے، وہ آپ کے 9ویں گھر میں بیٹھا آپ کے اوپر اثرات ڈال رہا ہے. تو اس طرح آپ کی آمدنی میں تو کوئی کمی نہیں آئے گی، مگر اس کے علاوہ اخراجات جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں. اپنے اخراجات کو بیلنسڈ کریں، بیجا چیزوں کو، کیونکہ سیٹرن جو ہے غیر ضروری چیزیں، غیر نظم و ضبط کو پسند نہیں کرتا ہے. وہ ایک ایسا معلم ہے جو آپ کو نظم و ضبط، ترتیب، سلیقہ، عقل، شعور، دانائی دیتا ہے. تو اس دوران تھوڑا سا آپ کو ان چیزوں کے اوپر فوکس کرنا ہوگا. اچھا جی، اس کے بعد اگر آپ کی صحت کے حوالے سے ہم بات کریں، صحت کے حوالے سے یہ مہینہ اوورال تو ٹھیک رہے گا. کچھ آپ کو چیسٹ انفیکشن ہونے کا خدشہ ہے، یا پھر کھانے پینے کی وجہ سے معدے میں، پیٹ میں امراض، پیٹ کے جو امراض ہیں وہ پرابلم کر سکتے ہیں. اس دوران آپ کو چاہیے کہ موسمی تبدیلیوں سے بچیں، ٹریولنگ کے دوران ماسک وغیرہ، سن گلاسز لگائیں، اور تازہ پھل، تازہ سبزیوں کا استعمال بالکل کریں، اور ساتھ میں گھر کی بنی ہوئی چیزیں استعمال کریں. اور گھر سے باہر کی بنی ہوٹلنگ یا فاسٹ فوڈ جو ہے وہ آپ کو نقصان دے سکتی ہے. تھوڑا سا اس کے اوپر اگر آپ احتیاطی تدابیر اپنا لیتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اچھا جی، اس کے بعد اگر آپ کے محبت کے معاملات کے اوپر بات کریں، یا پھر آپ کی شادی شدہ زندگی یا پرسنل لائف کی اگر بات کریں، تو اس دوران یہ مہینہ بہت ہی رومانٹک رہے گا، رومانس سے بھرا ہوگا. آپ کو اپنے خوابوں کو پورا کرنے کا وقت ملے گا. محبت کرنے والا جو پلینٹ ہے، وینس جو ہے، محبت کا جو سیارہ ہے، وہ آپ کے 5ویں گھر میں ہو کے آپ کو پازیٹیو انرجی دے گا. اس میں آپ کی خواہشات امپروو ہوں گی، آپ کی جو چیزیں خاندان میں، آپ کی رسپیکٹ بڑھے گی، آپ کی محبت پھیلے پھولے گی میاں بیوی میں، اور ساری چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوگی. مگر یہ نیگیٹو ایلیمنٹ یہ ہوگا کہ سن کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے تھوڑا سا میاں بیوی کے درمیان سخت جملوں کا تبادلہ ہو سکتا ہے، انا بن سکتی ہے. تھوڑی سی احتیاط کریں. 19 مئی کے بعد حالات جو ہیں وہ بہتر ہوں گے. 19 مئی تک احتیاطی تدابیر اپنائیں، سن کی ریمیڈیز کریں، وینس کی ریمیڈیز کریں، یہ آپ کے لیے بہت فائدے مند ہیں. اور اس کے بعد آپ کے جو ذاتی معاملات ہیں، پرسنل ریلیشن شپ ہیں، دوستوں کے ساتھ یا فیملی ممبرز کے ساتھ، اس کے اوپر بھی پلانٹ اپنی اثرات مرتب کریں گے. ہو سکتا ہے اہل خانہ کی جانب سے کوئی پریشانی، یعنی کہ آپ کے فیملی ممبر کی جانب سے کسی قسم کی پریشانی بن سکتی ہے. تو کیونکہ کیتو بیٹھا وہاں پہ نیگیٹیوٹی دے رہا ہے، تو تھوڑا سا اس میں خاندانی معاملات میں جو بے چینی ہے اس کے لیے کچھ نہ کچھ رابطوں میں رہیں، پیار محبت کی بات کریں، خیال رکھنے اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. ان کی جو ہے نا، ان کو تھوڑی سی اہمیت دیں، ان کے خیالات کے اوپر تھوڑا سا ایکسٹرا ان کے اوپر فوکس کریں. یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ مند دے سکتا ہے، کیونکہ اگر آپ کے فیملی ریلیشنز بیٹر ہیں تو وہاں سے آپ کو پازیٹیوٹی کی جو ہے نا لمبے اثرات ملیں گے. اور اس کے لیے آپ کو ریمیڈیز کرتے رہنا چاہیے. جیمنائی خواتین و حضرات کی مئی کی ریمیڈیز میں بتانے لگا ہوں. یہ ذرا سب سے اہم پوائنٹ ہوتا ہے ویڈیو کا. اس میں بڑی محنت کرتی ہے میری ٹیم، مل کر ہم بہت محنت کرتے ہیں. محنت کے بعد یہ ساری چیزیں انالائز کی جاتی ہیں. آپ کی
पहुंचाने के लिए सबसे पहले तो हर बुध वाले दिन आपको जो है ना काले तिल जो हैं वो सदका करने चाहिए। काले तिल वो आपको सदका करने चाहिए और साथ में सब्ज कपड़े का सदका करना आपके लिए बड़ा फायदेमंद हो। काले तिल और सब्ज रंग का कपड़ा। और बुध वाले दिन कोशिश करें कोई मीठे फल जो हैं जैसे अमरूद है, जैसे किन्नू तरह मीठे का पौधा होता है वो लगाया जा सकता है। मीठे फलों के पौधे जो हैं वो लगाए जाएं। और उसके अलावा ज़मुर्द की अंगूठी जो है वो पहनी जाए, ये आपके लिए बड़ी फ़ायदेमंद होगी। और जुमे वाले दिन कोशिश करें सफ़ेद रंग की चीज़ें सदका करें। वेनस आपको स्पोर्टिव एनर्जी दे रहा है, कुछ नेगेटिविटी भी होगी, उसकी रेमेडी ज़रूर करें। और अर्ली मॉर्निंग सूरह यासीन की तिलावत करें और शाम को सोते वक्त सूरह अलम नशरा की तिलावत ज़रूर करें। और साथ में मोहम्मद व आले मोहम्मद पर आका करीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ उनकी बारगाह में अपनी हाज़िरी लगवाएं। अल्लाह ताला उनके तवस्सुल से, उनके वसीले से आपके जितने भी मामलात हैं उसमें बेहतरी लेकर आएगा। ये सारी एक जर्नल प्रोडक्शन है, ये जर्नल तहकीक है। कुछ लोगों को ये चीज़ें सपोर्ट नहीं कर रही है, तो वो परेशान ना हो, वो स्क्रीन पे दिए गए नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं, रहनुमाई ले सकते हैं। कोशिश करें जितना हो सके अपना रब्ता अपने रब से मजबूत करें। नमाज की पाबंदी करें, कुरान करीम की तिलावत करें, मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद व सलाम पढ़ें। देखें पंजतन पाक 5 नंबर राब्ते का नंबर है, 5 नमाजें राब्ता है अल्लाह से। और अहले बैत के जो 5 हैं वो भी अल्लाह ताला के साथ राब्ते का एक नंबर है। अपना राब्ता रब से मजबूत करें, अहले बैत इत्हार के तवस्सुल से। अल्लाह करीम आपके लिए ज़रूर आसानियाँ फरमाएगा। इस यकीन के साथ अगली वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहते हैं कि आप हमारे लिए और हमारी मीडिया टीम के लिए ढेर सारी दुआएं करेंगे। अल्लाह की आवाज़।